जीतती है वो फूल होंगे या जूतियां होंगी? वो आजकल जूतियों को ही फूल समझे बैठे हैं, जो उनका मुकद्दर बन चुका। साहब ने ये कहा था पहले कि 120 सीटें पंजाब से जीतती हैं। मैं आपको एक बात कहूं, मेरा अपना एक राय है, मुझे ये एक सीट बता दे जहां से ये जीत रहे हो, कोई एक सीट पूरे पंजाब में मुझे बता दे ये सीट है जहां से वो जीत रहे। और भाई ये सोचे भी ना किसी को, मौलाना फजलुर रहमान साहब के इतने मुंह में जुबान जिस तरह निकल रही थी, आप उसकी घबराहट से नहीं, मेरा कोई वर्कर कारकुन जख्मी हो गया तो मैं ये करूंगा। आप देखें उनकी बदबयानती कि उनके नुमाइंदे हमारे चीफ जस्टिस जो पेशावर है उनके खिलाफ किस तरीके से बोले, कोई एक्शन लिया गया? खान साहब के खिलाफ तो एक वो एडिशनल ने एक फैसला गलत किया और उसमें खान साहब ने कहा कि हम इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे, और आज तक हम वो केस भुगत रहे। जो कह रहे हैं कि हम इस चीफ जस्टिस की जिंदगी तंग कर देंगे, उनके खिलाफ कोई नहीं। मैं कहता हूं कि ये इसके ऊपर हम एक्शन लेंगे। मैं उस जो बंदा जिसकी जुबान इस किस्म की अदलिया के खिलाफ हो गई है और उस अदलिया के खिलाफ जो हमें इंसाफ दे रही हो, और वो इनको वारे ना खाता हो, क्योंकि इनको आदत पड़ चुकी है, ये अपनी मर्जी के फैसले लेते हैं। अदालत जिस वक्त अपनी अदालत अब जब फैसला देती है मेरिट पे, वो इनको वारा नहीं करता। ओपन चैलेंज देना चाहेंगे यहाँ पे शहबाज शरीफ साहब, क्योंकि आपके साथ हल्के में बाहर निकले तक ये नजर आया कि लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, शहबाज शरीफ से मोहब्बत। मैं कहता हूँ आप डिसाइड कर लें कि वो जिस साइड पर भी मेरे हल्के से स्टार्ट करता है, मैं अकेला चलता हूँ, वो अपने प्रोटोकॉल के साथ चला जाए। आप देख लेना फूल किसके गले में पड़ते हैं और जूते किसके मुंह पे पड़ते हैं। आपने 10,000 लीड का दिया था ख्वाजा आसफ को कि उनके 10,000 के बाद मेरे वोट स्टार्ट होंगे, तो आप शहबाज शरीफ साहब को यहाँ पे चैलेंज देंगे कि आपको वोट रिवर्स होंगे, उनके 10,000 से स्टार्ट होंगे? मैं शहबाज को ये बात कहता हूं कि इंशाल्लाह ताला कौम जाग चुकी है। शहबाज शरीफ को जीरो वो मैं हल्के में नहीं आ सकता मेरे भाई। कागजात उसने जिस तरीके से एक्सेप्ट करवाए हैं, वो आरओ के जरिए आप ये देखेंगे क्या इलेक्शन है, आरओ तक हमारी कैंडिडेट्स की एक्सेस नहीं है, वहां पुलिस खड़ी हुई है, अंदर नहीं जाने दे रहे। मेरे अपना उन्होंने उठा लिया था अपना जो प्रपोजल, 2 दिन वो अनारकली थाने में बंद रहा है। आखिर में ये बताएं कि नजर तो नहीं आ रहा कि तहरीक इंसाफ को बल्ला मिलेगा, नजर तो नहीं आ रहा कि तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने दिया जाएगा, फिर उसके बाद क्या आपकी हिकमत अमली? देखो क्लियर सी बात है, इतना शऊर आ गया है इंशाअल्लाह ताला। अडियाला का आजकल नाम ले लो तो आपको पता है क्या हो रहा है, और कैदी नंबर 804 भी ले लो तो ये क्या होता है, वहां से एक लिस्ट जारी होगी, ये बल्ला दे दें, ये बॉल दे दें, ये फूल दे दें, ये ट्रैक्टर दे दें, ये ट्रॉली दे दें, वोट इमरान खान का है, वोट आवाम ने डालना है। और यकीन करके जानना कि जो आपकी ये इलेक्शन करवा दें, इससे अच्छा इलेक्शन कोई नहीं होगा। ये फिर इलेक्शन करवा दें कि एक पार्टी क्या कई पार्टियां सफे हिस्ट्री से मिट जाएंगी दोबारा कभी। जो आप खत्म करना चाह रहे हैं ना, तमाम वो पार्टियां, तमाम गंद खत्म होने जा रहा है और आवाम ने वो कर देना, ये तैयार किया हुआ है। आपको ये लगता है कि पीटीआई अगर सीटें लेने में कामयाब हो भी जाती है, वो हुकूमत बनाने कामयाब हो भी जाती है कि लफ्ज काट दे, कामयाबी पीटीआई हो रही। यार आप लोगों को तो सबको पता है, रोका जा रहा है, पीटीआई को रोका जा रहा है, और है कौन? एक तो जो है ना वो बाकियों के भी जो है ना वो कर लेते, लेकिन इन्होंने तो ऐसा किया कि इन्होंने सिर्फ एक ही जमात के जो है उन्होंने रिजेक्ट करने शुरू किए हैं और रिजेक्ट करते गए हैं। वो जब सिलसिला शुरू हुआ तो सिलसिला खत्म ही नहीं हुआ। तो अगर 47 से लेके जब से पाकिस्तान बना है, तो आज हम इस सारे सिनारियों पे एक नजर डालें तो पता चलता है कि ये हिस्ट्री जो है ना उसने रिकॉर्ड कायम कर दिया, वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम हो गया कि किसी भी जमात के, एक जमात के जो है ना वो जितने भी बड़े लीडर्स हैं उनके कागजात नामजदगी कितने बुरे तरीके से रिजेक्ट किए गए हैं। और ये सिर्फ रिजेक्शन ही नहीं है, आप ये देखें उसके बाद आगे क्या चल रहा है। तो उसके बाद ये चल रहा है कि उनको फैसले नहीं दिए जा रहे। अगर फैसलों की कॉपी नहीं दी जाएगी, जो ट्राइब्यूनल है उसके लिए जरूरी है कि जो फॉर्म है जो अप्लाई किया, कागजात अप्लाई किए हैं, उसके बाद ऑब्जेक्शन जो है और जो डिसीजन, उन तीनों की टेस्टेड कॉपी चाहिए। उनमें से एक की भी टेस्टेड कॉपी होगी तो लॉ के मुताबिक वो ट्राइब्यूनल उसको सुनेगा नहीं। तो अभी एक भी जो डिसीजन है वो रिलीज नहीं किया, जिससे ये पता चल रहा है कि उन्होंने ये कहा कि ना सिर्फ हमने रिजेक्ट कर दिए हैं, हमने बल्कि डॉक्यूमेंट्स भी नहीं देने, वो ना खेडांगे ना खेडन देंगे।
اور وہ جب تک فیصلے نہیں ریلیز کریں گے, یہی اگر یہاں پہ اگر ججز صاحبان ہوتے تو اس میں کوئی شبہ نہیں, جتنا مرضی ان پہ پریشر ڈال لیتے. انہوں نے ڈیسیژن پہلے لکھنے تھے, پھر سائن کرنے تھے, پھر اناؤنس کرنے تھے. انہوں نے پہلے جو ہے اناؤنس کر دیا, نہ لکھیا نہ سائن کیا. اور یہ جو کسی بھی لا کی اسپرٹ ہے پاکستان میں اور پوری دنیا میں, اس کے بالکل اگینسٹ ہے. آپ اس وقت تک کوئی بھی ڈیسیژن ہی نہیں ہے جب تک وہ لکھا نہیں جاتا, اس پہ دستخط نہیں ہوتے. اور اب جو آنے والا وقت ہے وہ بتا رہا ہے کہ آنے والے وقت میں یہ جو ظلم و ستم کی سیاہ رات ہے یہ آگے مزید بڑھ رہی ہے. اور اگر یہ اسی طرح بڑھے گی تو میرا نہیں خیال کہ جو ہم کہتے ہیں ٹو ڈیموکریسی, یا ہم یہ کہتے ہیں کہ غیر جانبدار الیکشن, یا آنے والے وقت میں لوگ کہیں گے حکومت میں بہت اچھے الیکشن کرا دیے, کسی کو پیسے دے کے سرویز اپنے نام کرا دیے, لوگ اس کو عوام اس کو ایکسپٹ کریں گے. یہ پاکستانی عوام کا حق ہے, ان کو حق دیا جائے کہ جس کو جی چاہتا ہے ووٹ دیں. آپ وہاں تک پہنچنے دیں نمائندوں کو, یہ نہ کریں کہ آپ اس سے پہلے جو ہے ان لوگوں کو روک رہے ہیں اور چاہ یہ رہے ہیں کہ ہم اس طرح کرتے ہیں کہ جب آنے والے وقت میں کوئی بھی شخص جو ہے وہ نمائندوں کے پاس نہیں پہنچا تو ہم کہیں گے کہ اس کو جو ہے عوام نے مسترد کر دیا ہے. عوام اس حوالے سے کسی بھی چیز کو مسترد یا ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں, انٹل اور انلیس ان کو ان کا اختیار نہ دیا جائے. دوسری بات یہ کہ ایکٹ 60 کی دہائی میں تو یہ کام چل سکتا تھا, اب چونکہ ہم 2024 میں آ گئے ہیں تو اب یہ نہیں چلنا. سوشل میڈیا کا دور ہے, سوشل میڈیا بہت وائبرنٹ ہے, بہت زبردست ہے اور اس کا بہت اہم کردار ہے. یہ بتائیے گا کہ جو الیکشن ٹریبیونل ہے اس کی جورسڈکشن میں یہ آئے گا کہ تائب کنندہ کو پکڑ لیا, اس کو پیش نہیں ہونے دیا, کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے, تو یہ الیکشن ٹریبیونل کی جورسڈکشن میں آئے گا, یا پھر الیکشن کمیشن یہ کہے گا یہ تو تائب کنندہ پیش ہی نہیں ہوا تو آپ کے تو کاغذات نامزدگی مسترد ہے؟ نہیں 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 نہیں, الیکشن ایکٹ پڑھ کے دیکھیں, الیکشن ایکٹ پڑھ کے دیکھیں. اس وقت جتنی بھی مشینری ہے, لا اینڈ آرڈر, ٹرانسفر پوسٹنگ, اپوائنٹمنٹ, ساری الیکشن کمیشن کے انڈر ہے. اگر الیکشن کمیشن یہ کہتی ہے تو اس طرح کی الیکشن کمیشن کو تو وہ سزا دینی چاہیے کہ جس طرح ہلاکو خان سزا دیتا تھا. یہ تو بہت بڑا جو ہے نا ظلم ہوگا. تائب کنندہ نہیں پیش ہوا, ہاں جی, الیکشن جو ہے ایک پیش نہیں ہوا, ایک پیش نہیں ہوا کہ پیش ہونے نہیں دیا, اس کے بعد پولیس والے پکڑ کے لے گئے ہیں. وہ خوف خدا کرے, دونوں چیزیں ڈفرنٹ ہے. وہ یہی ثابت کرے گا, وہ کہے گا کہ میں آج بھی میرا تائب کنندہ حاضر ہے, وہ پیش ہونے کے لیے تیار ہے. اگر اس کو پولیس نے گرفتار کر کے رکھا ہوا ہے تو وہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ اس کو چھڑوائے. کیا جو بندہ عدالتی اشتہاری ہے یا جس کا شناختی کارڈ بلاک ہے یا اس کا نام 4th شیڈول میں ہے, تو کیا وہ الیکشن لڑنے کا کے لیے ایلیجیبل ہے یا نہیں؟ نہیں, وہ الیکشن لڑنے کے لیے ایلیجیبل ہے. ان میں سے کوئی بھی ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے. اگر وہ 4th شیڈول میں ہے تو وہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا کر سکتا ہے, اس لیے اس کو 4th شیڈول میں ڈالا ہے. اگر وہ اشتہاری ہے تو ایک پرٹیکولر کیس میں اشتہاری ہے, عوام کے ساتھ پاس جانے سے اس کو نہیں آپ روک سکتے. ایسا کوئی قانون پاکستان میں یا الیکشن کمیشن لاز میں نہیں ہے کہ اشتہاری بندہ نہیں لڑ سکتا. یہاں پہ بیسیوں ایگزامپلس ہیں, لوگ جو ہے اشتہاری الیکشن لڑتے رہے ہیں, لڑتے ہیں. آپ لوگوں کو بنیادی حقوق کو تو نہ غصب کرے نا. یہ بتائیے گا کہ ان آر او سے ہوتے ہوئے الیکشن شمار نظر آ رہے ہیں. میرے خیال میں آپ کو سوال کرنے سے پہلے اس کا جواب مل جانا چاہیے اپنے آپ سے ہی کہ جو آر او جو ہے نا وہ ڈیسیژن اناؤنس کر کے تو اس کو سائن نہیں کر رہے, ان کی موجودگی میں انصاف کہاں سے ہوگا, تو ان کی موجودگی میں الیکشن فیئر کہاں سے ہوگے. اور ابھی عوام کیونکہ بڑی ویجیلنٹ ہے, آپ لوگوں کا میڈیا کا, سوشل میڈیا کا کردار بہت اہم ہو گیا. اب وہ پی ٹی وی کا دور ختم ہو گیا کہ جب منگل والا دن بھی جو ہے نا وہ کہتے تھے جی دکانیں ہم نے گوشت والی بند کروا دی ہیں, حالانکہ وہ منگل کو تو آلریڈی بند ہوتی تھی. تو اب جو پی ٹی وی نے دکھانا ہے اس کو کوئی نہیں دیکھتا. لوگ ویئرڈ ہیں, ایجوکیٹڈ ہیں, وہ سوشل میڈیا کو دیکھتے ہیں. سوشل میڈیا سچ پہنچاتا ہے, اس کا سرا سوشل میڈیا کو جاتا ہے. جی.